गॉस्पेल टीवी पाकिस्तान की जानिब से आपको खुदावंद का फजल और सलामती कसरत से हासिल हो। और आज के इस कलाम पर ध्यान ज्ञान करने से पहले मैं आप सबसे दरखास्त करता हूं कि YouTube पर गॉस्पेल टीवी पाकिस्तान को आप सब्सक्राइब करें, उसे लाइक और दूसरों के साथ शेयर करें ताकि खुदा का कलाम ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे। और आज हम मुकद्दस लूका की अंजील उसका 7वां बाब और उसकी आयात 32 ता 35 पर ध्यान ज्ञान करेंगे। और आज हम एक मुनज़्ज़म रूप इसके बारे में सुनेंगे। हमने तुम्हारे लिए बांसुरी बजाई पर तुम ना नाचे, हमने नाला किया पर तुम ना रोए, क्योंकि यूहन्ना इस्तबागी ना रोटी खाता आया ना मैं पीता, और तुम कहते हो कि उस पर बदरू है। इब्ने इंसान खाता पीता आया और तुम कहते हो कि देखो खाऊ और शराबी, मुहस्सनों और गुनाहगारों का यार, मगर हिकमत अपने सब फर्जंदों से रास्त ठहरती है। अक्सर जनाजों के वक्त हम जामे की किताब उसके 3रे बाब में से तिलावत पढ़ते हैं। वहां हम देखते हैं कि खुदावंद के कलाम में लिखा है, हर अमर के लिए एक वक्त और हर गर्ज के लिए आसमान के नीचे एक वक्त है। पैदाइश का एक वक्त है और मौत का एक वक्त है, और आसमान के नीचे हर काम का एक वक्त है। रोने का एक वक्त है और हंसने का एक वक्त, गम करने का एक वक्त है और नाचने का एक वक्त है। इन आयात के जरिए उन लोगों को तसल्ली दी जाती है जो जनाजे में गम और मातम की हालत में होते हैं। जिंदगी बहुत से मुख्तलिफ जज्बात और तजर्बात से भरी हुई है। जब जनाजे में शामिल लोग अपने प्यारे को याद करते हैं तो वो अच्छे और बुरे वक्त, दुख और खुशियां दोनों को याद करते हैं। ऐसा करने से उन्हें ये याद दिलाने में मदद मिलती है कि अगरचे जनाजा गम का वक्त है, लेकिन मुस्तकबिल में खुशियां आएंगी। जिंदगी फितरती तौर पर इसी गम और खुशी की मौसीकी के गिर्द घूमती है। आज की अंजील मुकद्दस में खुदावंद यीशु मसीह ने उन लोगों को चैलेंज किया जो सही वक्त पर मुनासिब इंसानी रद्द अमल हासिल करने में नाकाम रहे। हमने तुम्हारे लिए बांसुरी बजाई पर तुम ना नाचे, हमने नाला किया पर तुम ना रोए। बांसुरी बजाने और गीत गाने की तस्वीर और इसके नतीजे में नाचने और रोने में नाकामी एक खास मनकता को जाहिर करती है, जिसका बहुत से लोगों ने यूहन्ना इस्तबागी और खुदावंद यीशु मसीह की मुनादी के दौरान सामना किया। इस हवाले पर तबसरा करते हुए मुकद्दस अगस्तिन कहते हैं कि यूहन्ना इस्तबागी की मुनादी एक नाला करने वाले की तरह थी, जिसने लोगों को तौबा करने के लिए रोने और मातम करने की दावत दी। जब उसने मुनादी की तो बहुत से ऐसे थे जो मुनासिब तौबा के साथ जवाब देने में नाकाम रहे। जब खुदावंद यीशु मसीह आए तो उसने मुनादी की और फजल की नई जिंदगी की गवाही दी जिसे वो अता करने आया था।
اگرچہ کچھ لوگوں نے اس کی بات سنی اور جواب دیا، لیکن بہت سے ایسے تھے جو اس پر ایمان نہ لائے۔ خداوند یسوع مسیح کا پیغام بانسلی کی موسیقی کی طرح تھا جو لوگوں کو رقص کرنے کی ترغیب دیتا تھا، لیکن بہت سے لوگ بدلنے والے پیغام اور فضل کے ذریعے تجربہ کرنے کا خوشی کے ساتھ جواب دینے میں ناکام رہے، جس کے مطابق انہیں جینے اور زندگی گزارنے کی دعوت دی گئی تھی۔ بے شک آسمان کے نیچے ہر عمل اور ہر غرض کے لیے ایک وقت مقرر ہے۔ ہمیں جو مشن دیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ خدا ہماری زندگی کے ہر لمحے ہم سے جب ہم کلام ہوتا ہے تو ہم اس بات پر دھیان دیں۔ بعض اوقات ہمیں اپنے گناہوں کو ایمانداری سے دیکھ کر رونا چاہیے، ان گناہوں کی ہولناکی کا تجربہ کرنا چاہیے اور جذباتی طور پر انہیں رد کرنا چاہیے۔ دوسرے اوقات میں ہم رقص کریں گے جب خدا ہمیں اپنے تسلی بخش فضل میں دعوت دے گا اور ہم واضح طور پر اس کی مہربان محبت کو دیکھیں گے۔ ان لمحات میں ہمیں دل کی گہرائیوں سے شکر گزار ہونے اور اپنی پوری روح کے ساتھ اس شکر گزاری کا اظہار کرنے کی دعوت دی جاتی ہے۔ آج اس دعوت پر غور کریں جو ہمیں اچھی زندگی گزارنے کے لیے دی گئی ہے۔ اس بات پر غور کرتے ہوئے دیکھیں کہ ہم اپنے آس پاس کے لوگوں کی طرف کتنا دھیان دیتے ہیں۔ کیا ہماری ہمدردانہ اور محبت بھری توجہ ان لوگوں کے دلوں میں درد دیکھنے میں مدد کرتی ہے جو مصیبت میں ہیں؟ کیا ہم محسوس کرتے ہیں کہ ان کو ہمدردانہ اور رحم برا دل پیش کریں؟ جب دوسرے لوگ زندگی کی خوشیوں کا تجربہ کر رہے ہوتے ہیں، کیا ہم ان کے ساتھ اس خوشی کو بانٹنے کا تجربہ کر رہے ہوتے ہیں؟ یا کیا ہم کسی بھی قسم کے حسد یا رنج کے بغیر مکمل طور پر ایسا کر سکتے ہیں؟ جب خدا ہمیں تبدیلی کے کسی عمل کی ترغیب دیتا ہے اور کچھ فضل عطا کرتا ہے تو کیا ہم سب سے مناسب طریقے سے جواب دیتے ہوئے سنتے اور فوری طور پر عطائیت کرتے ہیں؟ ہماری روحوں کو فضل کے اشارے کے لیے احساس ہونا چاہیے اور اس کے مطابق جواب دینا چاہیے۔ اپنی زندگیوں اور روحوں کو ہم منظم کرنے کی کوشش کریں تاکہ ہم اپنی زندگیاں خدا کی مرضی کے مطابق گزار سکیں۔ ہم دعا مانگیں۔ ہمارے خداوند یسوع مسیح، آپ کی روح مکمل طور پر منظم تھی جو ہمیشہ کاملیت کے ساتھ باپ کی مرضی کا جواب دیتی تھی۔ آپ اس وقت بھی ثابت قدم تھے جب محبت نے اس کا مطالبہ کیا تھا۔ خداوند یسوع مسیح، آپ مشکلات کے سامنے ہمت مند، توبہ کرنے والے گناہگار کے لیے مہربان اور سب کی تبدیلی پر خوش تھے۔ برائے کرم ہماری مدد فرمائیں کہ ہم ہمیشہ آپ کے فضل کے اشاروں پر دھیان دیں اور وفاداری کے ساتھ آپ کے بلاوے کا جواب دیں۔ خداوند یسوع مسیح، ہمارا بھروسہ آپ پر ہے۔ آمین۔